बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमहूर की आवाज़ व्यूवर्स, आप आजकल जो एक नई डिस्कशन जनरल रिटायर्ड फैज़ के कोर्ट मार्शल के हवाले से सुन रहे हैं, उसमें अचानक जो है वो आर्मी एक्ट का जो सेक्शन 31 है उसका ज़िक्र जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो हो गया है, और लग ये रहा है कि अगर उनको सज़ा होती है, जो अगर नज़र आ रहा है जनरल फैज़ हमीद को और उसके जो साथी हैं कैदी 804, वो भी इसी में तले जाएंगे। तो ये जो शक है, इसको कानूनी माहिरीन जो है वो बहुत गैर मामूली अहमियत दे रहे हैं। ये बुनियादी तौर पर आर्मी एक्ट का जो सेक्शन 31 है उसके लागू होने का ज़्यादा इम्कान इस वजह से भी ज़ाहिर किया जा रहा है कि ये 3 चीज़ों का ये सेक्शन जो है वो अहाता करता है। नंबर 1, एक ऐसा शख्स यानी कि जो सर्विस में हो, फ़ौज की सर्विस में हो और वो हुकूमत गिराने के मंसूबे में शामिल हो। नंबर 2, वो किसी साजिश का हिस्सा हो। और नंबर 3, बगावत में मुलव्वस हो। तो उसके ऊपर ये जो फिर आर्टिकल है सेक्शन 31 है आर्मी एक्ट का, उसके ऊपर ये लागू होता है। अब जहाँ तक बात है इनकी फैज़ हमीद की, तो कानूनी माहिरीन एक और नुक्ते की भी वजाहत कर रहे हैं। और रात मैंने ख्वाजा आसिफ को देखा, एक टीवी पे इंटरव्यू में भी उन्होंने ये बात कही, और उनकी बात चूँकि वो वज़ीर दिफा भी हैं, उन्होंने भी वहीं से शायद ब्रीफिंग ली है, जहाँ से हमारे यहाँ भी कोई थोड़ी बहुत ही, चलो उसका लेवल थोड़ा सा कम होगा, वो चीज़ें हमें भी मिली। और वो ऐसी कोई छुपी हुई बात नहीं है। आपको याद होगा इन्होंने आर्मी एक्ट में एक तरमीम कर दी थी, और सीक्रेट एक्ट की भी एक तरमीम की गई थी। और वो तरमीम ये थी जो कि अब लागू, चूँकि वो एक्ट हो चुका, सीक्रेट एक्ट में ये चीज़ ला दी गई थी कि जो कोई ऑफिसर है फ़ौज में, उसने खिदमात अंजाम दी, तो वो 2 साल तक किसी सियासी सरगर्मी में हिस्सा नहीं लेगा। लेकिन जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है और आर्मी एक्ट है, उसमें ये चीज़ शामिल कर दी गई कि किसी भी हसास अदारे का ऑफिसर या सरबरा 5 साल तक सियासी सरगर्मी में हिस्सा नहीं ले सकता। तो जनरल रिटायर्ड फैज़ साहब इस खाते में भी फंसने वाले हैं। कहते हैं ना, फंस की जान शिकंजे अंदर, ये वो वाला हिसाब जो है वो अब नज़र आ रहा है। क्योंकि इन साहब की रिटायरमेंट को तो अभी 2 साल भी पूरे नहीं हुए। इन्होंने रिटायरमेंट कबल अज़ वक्त ले ली थी ना, क्योंकि ये जनरल आसिम मुनीर जब आर्मी चीफ बने तो उसी दौरान इन्होंने उनके साथ काम करने से इनकार जो है वो कर दिया था। एक और चीज़ आपको बता दी जाए कि ये जो कोर्ट मार्शल की कार्रवाई है, इसको जो कानूनी माहिरीन हैं वो भी बड़े संजीदगी से देख रहे हैं। और ये जो प्रेस रिलीज़ जारी हुई है, देखें उसका एक नुक्ता होता है। फ़ौज की जो प्रेस रिलीज़ ISPR की जानिब से जारी होती है ना, वो मेरी और आपकी जिस तरह हम खबरें शबरें बनाते हैं ना कि जनाब उसने ये कहा, उसने फ़लाँ ने ये कहा, या हमने अपनी आंखों से जो देखा वो वाज़ेह कर दिया, वो प्रेस रिलीज़ जो जारी की गई, एक प्रेस रिलीज़ जारी होती है, अगर वो उसका मुज़ाहिरा एक तो 12 को हुई और एक 15 को हुई, दोनों प्रेस रिलीज़ का अगर हम बगौर मुताला करें तो दोनों प्रेस रिलीज़ में एक चीज़ मुश्तरक नज़र आती है, और वो ये है कि रिटायरमेंट के बाद फैज़ हमीद पर सियासी नासर के साथ मिली भगत करके अदम इस्तेहकाम पैदा करने का इल्ज़ाम है।
ہوا کیا، کورٹ آف انکوائری ہو گئی، انہوں نے سفارش کر دی کہ بھائی الزامات تو ثابت ہو گئے، سزا کورٹ آف انکوائری نہیں دے سکتی۔ معاملہ چلا گیا فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کے پاس، جس کی پروسیڈنگ جو ہے وہ اس وقت جاری ہے۔ اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ اس مہینے کے آخر میں یا جو ہے وہ ستمبر کے شروع میں اس کا فیصلہ جو ہے وہ آ جائے گا۔ اب قانونی ماہرین کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ سیکشن 31 لگ گیا تو پھر جناب فیض صاحب بھی اور یہ خان صاحب بھی 10 سال 14 سال، اگر ان کو زیادہ سے زیادہ رعایت دے بھی دی جائے تو یہ 10 سال اور 14 سال سے کم کی سزا ان کو نہیں ہو سکتی۔ میں جو میجر پلنٹی ہے نا، میجر سزا ہے جس کو ہم سب سے بڑی پھانسی کی سزا، سزائے موت کہتے ہیں، میں اس کو تو ابھی اس میں گن نہیں رہا۔ ادروائز اگر بغاوت کا جرم ثابت ہو گیا تو وہ تو پھر سیدھا سیدھا سزائے موت ہے، لیکن میں اس آپشن کو بالکل ٹرن ڈاؤن کرتے ہوئے نچلا لیول کے بھی آپ بات کر رہا ہوں، کیونکہ یہ دیکھیں باجوہ صاحب اس وجہ سے کلیئر ہو گئے اس وقت کہ باجوہ صاحب کو جب یہ انفارمیشن موصول ہونا شروع ہو گئی، جب وہ آرمی چیف تھے، کہ فیض صاحب جو ہیں وہ بہت زیادہ ISI کو بطور ادارہ سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں، تو انہوں نے ان کو سمجھایا، وہ نہیں سمجھے تو انہوں نے اس کو تبدیل کر دیا۔ تو پھر جنرل باجوہ کا جو ایک ہنچ تھا وہ ٹھیک ہوا، جیسے ہی تبدیل کیا، آپ کو یاد ہوگا عمران خان نے وہ فیصلہ ماننے سے انکار کر دیا، اور نئے DGI کو چارج لینے میں ندیم انجم کو 3 سے 4 ماہ لگ گئے۔ اکتوبر میں جا کر کہیں ان کو چارج دیا، اور میڈیا کے اوپر جو پھر چلتا رہا آپ کے سامنے ہے۔ اور یہ بھی آپ کو بتا دوں وزیر اعظم کے ہی انڈر ہوتا ہے DGI، لیکن اس کو تبدیل کرنے کا اختیار آرمی چیف کا تھا، انہوں نے اس کو تبدیل کر کے کور کمانڈر پشاور جو ہے وہ لگا دیا۔ اچھا، اب یہاں پہ ایک اور سوال جو ہے وہ کھڑا ہو گیا کہ بھائی ان کو کور کمانڈر پشاور ہی کیوں تعینات کیا گیا، ان کو کور کمانڈر پشاور ہی کیوں تعینات کیا گیا؟ تو جناب اس کا جواب جب سیکورٹی اور دفاعی ذرائع سے ہم نے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ اس وقت کا وزیر اعظم یعنی کہ عمران خان یہ چورن بیچ رہا تھا کہ طالبان کے ساتھ بات چیت کر رہا ہے، دہشت گردی کا خاتمہ کر رہا ہے، اور طالبان کو ملک میں واپس لا کر آباد کرنا، اس میں بھی فیض حمید کا بڑا کردار ہے، تو لہٰذا اس کو کور کمانڈر پشاور لگا دیا جائے۔ چلے جی، لگا دیا ہے۔ اور ویسے بھی اس کو فیض کو اگر اس فہرست میں شامل رکھنا تھا آرمی چیف والی میں، تو کمانڈ کرنا تو لازمی تھا، تو انہوں نے اس کو بھجوا دیا۔ لیکن یہ بات بھی ریکارڈ کا حصہ ہے کہ بانی PTI، اور یہ بات کہی اس نے خواجہ آصف نے کہ بانی PTI عمران خان ISI کو ہی کور کا درجہ دینا چاہتا تھا، اور تاکہ فیض حمید وہاں پہ رہے، ISI میں ہی رہے، ISI کور بن جائے، اس کو پشاور نہ جانا پڑے۔ پلان وہی تھا کہ آئندہ 10 سال 15 سال یہ آرمی چیف رہے، وہ وزیر اعظم رہے، اور باقی اپوزیشن وغیرہ سارے جو ہے فارغ، ان پر 52 یہ والا کام تھا۔ وہ ہوا نہیں، ہوتا وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کو منظور ہوتا ہے۔ بندہ تو بڑے سوچتا ہے نا، تو یہ بات تھی۔ تو میں نے کہا تھوڑا سا ذرا آپ کو اس کا بیک گراؤنڈ بھی بتا دیں، لیکن جاتے جاتے پھر آپ کو کہہ دوں آرمی ایکٹ کا سیکشن 31 اس کو مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔